हकायक टीवी में आज हम बात करने जा रहे हैं इलामा इकबाल डे पे। इलामा इकबाल ने कहा था, दिल पाक नहीं तो पाक हो सकता नहीं इंसान, वरना इब्लीस को भी आते थे वज़ू के फ़राइज़ बहुत। आज हम जहाँ भी देखते हैं, जिधर भी देखते हैं, 50 से ज़्यादा इस्लामी ममालिक में ऑनेस्टली स्पीकिंग हमें इब्लीस का ही राज नज़र आता है, या इब्लीस का, या यहूदियत का, और या दज्जाल का। इस ज़मन में हमने आज दो ख़ुसूसी तौर पे मेहमानों को रिक्वेस्ट की है कि वो तशरीफ़ ला के इलामा इकबाल डे पे को बात करें। उनमें कनाडा से आए हुए हमारे मेहमान जनाब दाऊद आज़म साहब, गवर्नमेंट का लाहौर के मशहूर शायर, और इनकी गज़लें पाकिस्तान के तमाम बड़े बड़े सिंगर्स ने गाई, या कनाडा से तशरीफ़ लाए हुए हैं पाकिस्तान में। इन्होंने इलामा इकबाल की बहर में कुछ शेर लिखे हैं। हम इनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि दो चार शेर सुनाएं। उसके बाद हज़रत इलामा ताहिर अब्बास अल असरी साहिब हैं हमारे साथ। ये इलामा इकबाल की रूहानियत, उनका मौजूदा दौर में उनके कलाम की अहमियत और मुसलमानों का बिखरता हुआ शराज़ा जो बिखर चुका, उसके बारे में हम इनके ख्यालात भी सुनना चाहेंगे। जी दाऊद आज़म साहब, आप फरमाइए। जी, सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करूँ कि इलामा इकबाल साहब बहुत बड़े शायर थे, हमारे कौमी शायर थे। फ़लसफ़ी अंदाज में मुसलमानों को उन्होंने ख्वाब खरगोश से जगाया। हाँ, जगाया। उन्हें बेदार किया। वो तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिस पे हर मज़मून पर हर जगह उनकी शायरी हर जगह हावी नज़र आती है। कायनात के राज़ों से भी वो वाकिफ़ थे। क्या कहा जा सकता है, हम तो कुछ कह नहीं सकते। मेरा तल्लक गज़ल से है, मैं गज़ल के अशार कहता हूँ। तो इलामा इकबाल की मशहूर गज़ल है, कभी ए हकीकत मुंतज़र नज़र आ लिबासे मजाज में, कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी निगाहें मेरी ज़मीन न्याज़ में। तो ये इसी बहर पे मैंने कहा था, उसी लय में गा वही धुन सुना, ठीक, उसी लय में गा वही धुन सुना, वही सोज हो आवाज़ में, जिसे दिल भी सुन के तड़प उठे वही सोज हो तेरे साज में। ठीक। और फिर शेर था, मेरी आरज़ू थी शिकस्ता पा, मुझे मंजिलों की खबर न थी। मेरी आरज़ू थी शिकस्ता पा, मुझे मंजिलों की खबर न थी। मुझे इश्क लाया कुशा कुशा, मैं तो गुम था राह दराज में। और फिर शेर है, मैं कहाँ कहाँ से गुज़र गया तेरी जुस्तजू में तलाश में, तो मिला मुझे तो कहाँ मिला मेरे दिल के सोज़ो गुदार में। और फिर शेर है, मकसद समझ लीजिए गज़ल का, जो ज़ुबान पे लाऊं ज़ुबान जले, रहे दिल में गर तो धुआं उठे, जिसे अज़्म खुद भी ना कह सका मैं वो राज हूँ अभी राज में। माशाल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। इलामा साहब, जिससे मैंने अर्ज़ की, आप एक जाने पहचाने आलिम दीन हैं, और कम से कम ऐसे आलिम दीन है जो दीन में फसाद नहीं फैलाता। खुशी की बात ये है हमें। तो आप मौजूदा दौर में जिस इस्लाम का शराज़ा बिखरा है, और ख़ास तौर पे जिस तरफ हम चल पड़े हैं, क्या ये दज्जाल की आमद है, या ये दज्जाली फ़िरके के मेंबर बन चुके हैं? मसलन एक हैलोवीन डे पूरे यूरोप में, पूरे अमेरिका में मनाया जाता है, जहाँ इंतहाई भयानक चेहरे बना के वो ये कहते हैं कि ये अल्लाह, वो तो उसे देवता जैसा को नाम देते हैं, हमसे नाराज़ है, तो हम अपनी शक्लें बिगाड़ के जैसा कि, और उसने जिन भूत भेजे हुए हैं, हम अपने जिनों भूतों की शक्लें बना के हम उन्हें डरा रहे हैं। तो ये इस दफ़ा सऊदी अरब में भी ये दिन मनाया गया। जुल्म की इंतहा ये थी। आप इस बारे में क्या कहते हैं कि ये हमें कहाँ तक ले जाएगी, और
حضرت علامہ اقبال نے اس مسلمان کو ایک ہونے کے لیے کیا پیغام دیا اور کیا وہ پیغام ہمارے دلوں تک اتر سکا کہ نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقبال ڈے کی مناسبت سے حقائق ٹی وی کا اور اس کے روح رواں محترم احسان بٹالوی صاحب کا میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اقبال کی یاد میں اس مشینی دور میں، اس مصروفیت کے دور میں، اس سوشل میڈیا کے دور میں، اس ڈیجیٹل دور میں 10 منٹ نکالے اور اس عوام تک پیغام اقبال پہنچانے کا انتظام کیا بٹالوی صاحب نے کہ جو قوم آج آزادی کی فضا میں سانس لے رہی ہے تو یہ فکر اقبال کا ثمر ہے، یہ فکر اقبال کا نتیجہ ہے، یہ جد و جہد اقبال کی آج لازوال قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم ایک آزاد فضا میں مملکت خدا داد میں نسل در نسل پروان چڑھ رہے ہیں۔ یہ تو میرے تمہیدی چند جملات تھے، لیکن بٹالوی صاحب نے جس نقطے کی طرف توجہ مبذول کرائی ہے، جو مغربی معاشرت، اگر میں اسے کنکلوڈ کروں خلاصے کے طور پر، جو ان کا مکمل سوال تھا، تو وہ مغربی معاشرت اور مشرقی معاشرت کو جو مخلوط کر دیا گیا ہے، تو بٹالوی صاحب یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ مغربی معاشرت اور مشرقی معاشرت میں فکر اقبال کہاں کھڑی ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ حضرت اقبال کی ہماگیر اور کرشماتی شخصیت کا کوئی ایسا پہلو نہیں جس پر ہر دور کے کسی نہ کسی محقق نے، کسی نہ کسی مورخ نے، کسی نہ کسی شاعر نے، کسی نہ کسی لکھاری نے، کسی نہ کسی عاشق اقبال نے یا کسی نہ کسی ماہر اقبال نے اپنے اپنے انداز میں ہدیہ نذرانہ عقیدت یا ہدیہ تبریک یا اپنے خیالات کا اظہار نہ کیا ہو، لیکن عصر حاضر کے تقاضوں میں جو نظریہ اقبال ہے، جو فکر اقبال ہے، وہ کہاں ہمیں نظر آ رہا ہے؟ میری ذاتی دانست میں اقبال کیونکہ ایک الہامی شاعر تھے تو انہوں نے 1 صدی پہلے ہی امت مسلمہ کی تصویر کشی اور منظر کشی کچھ اس انداز میں کی۔ اقبال نے انسانیت کے پیکر کی تصویر کھینچی ہے۔ اقبال نے نہ تو کسی شخصیت پر گفتگو کی، نہ کسی برادری پر کلام کیا اور نہ ہی کسی مسلک کے بارے میں کوئی اپنا اظہار خیال کیا۔ اقبال نے جب بھی کلام لکھا، جب بھی جنبش قلم لکھی، جب بھی اپنے قلم کو جنبش دی، جب بھی کہیں خطبہ الہاباد کا اہتمام کیا گیا تو اقبال نے ہمیشہ نظریات پر بات کی ہے۔ جب انسان پر بات کی تو انسانیت پر بات کی۔ وہ کس انداز میں؟ پوری انسانیت کا احاطہ کیا ہے اقبال نے، اور یہاں پر کردار انسانی پر فقط ایک شعر کہا اقبال نے۔ وہ اپنے ہر کلام میں انسانیت کے ہر پہلو پر، ہر گوشے پر ہمیں ایک فکر دیتے ہیں۔ سوال یہ نہیں ہے کہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں، ہمیں اس پر یقیناً فخر ہے، وہ ہمارا اثاثہ تھے، ہمارا اثاثہ ہیں اور تا طلوع قیامت ہمارا اثاثہ رہیں گے، لیکن اقبال ڈے منانے سے ان کی ولادت، ان کی پیدائش اور ان کی وفات کے دن پر پروگرام انعقاد کر لینے کے بعد بات وہاں ختم نہیں ہو جاتی ناظرین محترم، اصل میں بات وہاں سے شروع ہوتی ہے۔ کو پوچھ سکتا ہے جی وہ کیسے؟ وہ سوال یہ ہے کہ آپ کبھی اندازہ لگائیں، کبھی حساب لگائیں کہ پورے پاکستان میں ہر مہینے فکر اقبال پر، نظریہ اقبال پر، اقبال کی شخصیت پر، کلام اقبال پر کتنے پروگراموں کا انعقاد ہوتا ہے، کہاں کہاں یہ نشستیں لگائی جاتی ہیں، ان مجالس کا کہاں کہاں انتظام کیا جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ نہیں ہے کہ کتنی محافل کا انعقاد کیا گیا، کتنی مجالس کا انعقاد کیا گیا اور کراؤڈ کتنا تھا۔ سوال یہ ہے کہ ہم پاکستانیوں نے، ہم برصغیر پاک و ہند میں بسنے والے مسلمانوں نے فکر اقبال کو اپنی زندگیوں میں کتنا داخل کیا ہے، کتنے فیصد ہم پاکستانی ہیں جو فکر اقبال کو سمجھنے کی اہلیت رکھتے ہیں، کتنے پاکستانی ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں فکر اقبال کے مطابق گزاری ہیں۔ تو جو اعداد و شمار آتے ہیں ناظرین محترم وہ انتہائی مایوس کن ہیں۔ جسے کسی شاعر کا کلام
शेर तो पढ़ लेता है लेकिन अक्सर औकात वो अल्लामा से मंसूब कर दिया जाता है। ये है हालत हमारी इकबाल के कलाम से शगफ़ की। इकबाल ने मिल्लत इस्लामिया के हवाले से अपनी नज़्म तलुए इस्लाम में, बड़ी तवील नज़्म है ये, उसका फ़कत एक शेर, क्योंकि वक्त में तंगी वक्त है, हम तफसीलन गुफ्तगू नहीं कर सकते, तो हज़रत इकबाल का तलुए इस्लाम नज़्म में से फ़कत एक शेर। अल्लामा फरमाते हैं कि सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, काम तुझसे लिया जाएगा दुनिया की इमामत का। नाज़रीन मोहतरम, आपने तवज्जो फरमाई, पहले मिसरे में शायर मशरक़ ने 3 सिफ़ात का ज़िक्र किया है, सदाकत का, अदालत का और शुजाअत का। इकबाल फरमाते हैं ममलकत इस्लामी के सरबराह के अंदर ये 3 खसाइल, ये 3 क्वालिटीज़ और ये 3 फजीलतें, उसका होना बहुत ज़रूरी है। ये मेरिट डिक्लेयर कर दिया था 1 सदी पहले इकबाल ने। तो कितने हुक्मरान गुजरे हैं कि जो इन 3 खुसूसियात के हामिल थे। सबसे पहले वो सादिक और अमीन हो, फिर वो आदिल हो और फिर वो शुजाअत हो, शुजा हो जिसमें गैरत व हमीयत हो। तो क्योंकि इकबाल एक इल्हामी शायर थे, वो अपनी निगाह बसीरत से आने वाले वक्त की उम्मत मुसलमान को देख रहे थे कि ये जो 3 खूबियाँ हैं ये खाल खाल ही मिलेंगी, ये कहीं कहीं मिलेंगी, ये हर एक के हिस्से में नहीं आएंगी, ये 3 खूबियाँ हर हुक्मरान के नसीब में नहीं हैं। तो इकबाल ने अपने चाहे एक शेर कहा, चाहे पूरा मजमूआ कलाम लिखा, इंसान के शऊर को बेदार किया, इंसान के ज़मीर को झंझोड़ा। ये आज अगर ममलकत पाकिस्तान में हम बैठे हैं तो ये इकबाल के कलाम का समर है कि उसने हमें झंझोड़ा, तो आज हम ऐसी नशिस्तों का एहतमाम करते हैं।